Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum student. Hope you all are fine. Today we are going to learn about world climate. This is lesson number 2 of your social study book. I am your social study teacher. Now come towards the weather and climate. इस चैप्टर में हम जिन चीज़ों के बारे में पढ़ेंगे वो है मौसम, आबो हवा, इसके अलावा मौसमियाती तब्दीली, जंगलात की कटाई और मुख्तलिफ़ तरीके जिनको इस्तेमाल करके हम माहौल को साफ़ कर रख सकते हैं। तो सबसे पहले हमारे पास आता है वेदर एंड क्लाइमेट। सो व्हाट इज़ वेदर? वेदर जिसको हम मौसम कहते हैं इज़ द डे टू डे कंडीशन ऑफ हीट एंड कूल, ड्राइनेस और रेन इन एनी प्लेस। ये हमारे पास किसी भी दिन की सूरत हाल होती है, चाहे वो गर्मी हो, सर्दी हो, ड्राइनेस खुश्की हो, रेन बारिश हो। ठीक है, फिर आते हैं हमारे पास क्लाइमेट। क्लाइमेट इज़ द वेदर कंडीशन इन एन एरिया और अ लॉन्ग पीरियड। अब क्लाइमेट जिसको हम आबो हवा कहते हैं, ये भी मौसम की सूरत हाल ही होती है एक एरिया की ओवर अ लॉन्ग पीरियड, लेकिन ये एक लंबे टाइम पीरियड के लिए होती है। अब जो है हमारे पास सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आता है कि चूंकि वेदर और क्लाइमेट दोनों मौसम को ही कहते हैं, तो इसमें अब डिफरेंस क्या चीज़ है, ये एक दूसरे से किस तरह मुख्तलिफ है। तो इसका आंसर ये है कि जो सबसे इम्पोर्टेंट एक चीज़ है जो कि वेदर और क्लाइमेट में डिफरेंट है वो है ड्यूरेशन। The main difference between these two terms is the duration, where the weather is a day to day और short term condition। जो मौसम होता है वो हमारे पास किसी भी जो डेली बेसिस पे और शॉर्ट टाइम पीरियड के लिए जो कंडीशन होती है मौसम की, उसको हम वेदर कहते हैं। ऑफ द चेंज इन द एटमॉस्फेयर, एटमॉस्फेयर किसे कहते हैं? माहौल को। माहौल में जो भी चेंजेस आती हैं, ठीक है, जिसकी वजह से उस दिन जो है या गर्मी ज़्यादा हो जाती है या जो है मौसम मुतदिल हो जाता है या सर्दी ज़्यादा हो जाती है, तो उसको हम वेदर कहते हैं। And climate is the average weather condition of a particular place over a long time, about 30 years। और जो आबो हवा है वो हमारे पास एवरेज वेदर कंडीशन होती है, किसी भी जगह की जो एवरेज जो वेदर की सूरत हाल होती है उसका जब एवरेज निकालते हैं तो उसको हम क्लाइमेट कहते हैं। और ये एक लंबे टाइम पीरियड के लिए होती है, तकरीबन जो कि 30 ईयर्स पे मुश्तमिल होती है। अब सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक क्लाइमेट चेंज। क्लाइमेट चेंज किसे कहते हैं? क्लाइमेट चेंज कहते हैं माहौलियाती तब्दीली या मौसमियाती तब्दीली को, कि ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि माहौल को या मौसम को जो है वो उस पर इफ़ेक्ट करती हैं। ठीक है, जिस तरह की गाड़ियों का आप लोग अक्सर सुनते हो ना कि गाड़ियों का इस्तेमाल कम से कम करें, क्योंकि गाड़ियाँ जो है वो ऐसे जहर आलूदा गैसेस खारिज करती हैं कि वो जो है इंसानी सेहत के लिए बहुत मुज़र होती हैं। ठीक है, क्लाइमेट चेंज इज़ अ लॉन्ग टर्म change in the average weather patterns that have come to define earth local and global climate। तो माहौलियाती तब्दीली जो है वो एक लंबे टाइम पीरियड के लिए चेंजेस होती है, किस चीज़ में? वेदर में। और ये जो है पूरी ऑल ओवर द वर्ल्ड जो है, मतलब ग्लोबल जिसको हम लोग कह सकते हैं, आलमी सतह पे ये चेंजेस आती है। फिर है हमारे पास सीज़न ऑफ पाकिस्तान। पाकिस्तान हैज़ 4 सीज़न। पाकिस्तान में 4 सीज़न आते हैं। विंटर जिसको हम सर्दी कहते हैं, ये दिसंबर के मिड से स्टार्ट हो के मार्च तक रहती है। फिर है अर्ली समर जिसको हम गर्मी कह सकते हैं, ये अप्रैल से स्टार्ट हो के जून तक चलती है। फिर है लेट समर, ये भी गर्मी है, ये जुलाई से स्टार्ट हो के सितंबर तक रहती है। फिर है पोस्ट मानसून जिसको हम बारिशों का सीज़न भी कह सकते हैं या बारिशों का मौसम भी कह सकते हैं, और ये अक्टूबर से स्टार्ट हो के मिड दिसंबर तक जाती है। फिर हमारे पास सबसे एक इम्पोर्टेंट टॉपिक आता है वो है डिफॉरेस्टेशन। तो डिफॉरेस्टेशन किसे कहते हैं? डिफॉरेस्टेशन का मतलब है जंगलात की कटाई। Another reason for the increase of carbon dioxide in the atmosphere is that the number of forests on earth is decreasing।
جو ہم اس سینٹینس کا کیا مطلب ہوا؟ مطلب یہ ہے کہ کاربن ڈائی آکسائڈ جو کہ ایک بہت زہریلی گیس ہوتی ہے انسانی صحت کے لیے، وہ ایٹماسفیئر ماحول میں انکریز ہو رہی ہے. اور یہ کس وجہ سے انکریز ہو رہی ہے؟ کیونکہ جنگلات کی کٹائی زمین پہ بہت زیادہ ہو رہی ہے. ٹھیک ہے، مور اینڈ مور ٹریز آر بینگ کٹ ڈاؤن. زیادہ سے زیادہ جو ہے مطلب درخت جو ہے اس کی کٹائی بہت زیادہ ہو رہی ہے. اور جنگلات جو ہے، درخت جو ہے، اس کا ایک امپورٹنٹ کام ہوتا ہے. وہ کیا ہے؟ دے ٹیک ان کاربن ڈائی آکسائڈ. یہ کاربن ڈائی آکسائڈ جو کہ انسانی صحت کے لیے مضر ہوتی ہے اس کو یہ جذب کرتی ہے. اینڈ ریلیز آکسیجن ان دا ایئر. اور جو آکسیجن ہوتا ہے جو کہ سانس لینے کے لیے بہت ضروری ہوتا ہے اس کو ریلیز کرتی ہے، خارج کرتی ہے. دیر آر ناٹ ایز مینی ٹریز ٹو ڈو دس فار اس. تو اگر جنگلات کی کٹائی زیادہ تعداد میں ہو رہی ہے تو اس کی وجہ سے جو کاربن ڈائی آکسائڈ ہے وہ ہمارے ماحول میں بہت زیادہ بڑھ رہا ہے اور آکسیجن کی کمی ہو رہی ہے. جس طرح آپ لوگوں نے بھی دیکھا ہوگا کہ جنگلات جو ہے، پودے جو ہے، وہ اتنے کم تعداد میں لوگ اگا رہے ہیں لیکن اس کی کٹائی بہت زیادہ ہو رہی ہے. پھر اب ہمارے پاس ایک امپورٹنٹ کویسچن آتا ہے کہ وہ کون سے طریقے ہیں جس کو استعمال کر کے ہم جو ہے اپنے ماحول کو آلودہ ہونے سے بچا سکتے ہیں. ویز یو کین ہیلپ ٹو ریڈیوس دا افیکٹ آف کلائمیٹ چینج. جو سب سے امپورٹنٹ اس میں کچھ پوائنٹس ہیں جو کہ میں نے یہاں پہ مینشن کیے ہیں. یوز لیس الیکٹریسٹی. الیکٹریسٹی کسے کہتے ہیں؟ بجلی کو. تو بجلی کا استعمال کم سے کم کرنا چاہیے. دوسرا جو سب سے امپورٹنٹ پوائنٹ ہے وہ ہے سیو واٹر. کیونکہ پانی جو ہے، پانی کے بغیر انسانی زندگی ناممکن ہے. تو اس لیے ہم سب کو چاہیے کہ ہم پانی بچائیں. پلانٹ مور ٹری. جیسے کہ پچھلی سلائیڈ میں نے آپ لوگوں کو بتایا، ایکسپلین بھی کیا کہ جو درخت ہے وہ انسانی صحت کے لیے بہت ضروری ہوتے ہیں. تو اس لیے زیادہ سے زیادہ درخت اگانے چاہیے. واک اور یوز اے بائیسیکل ریدر دین ٹریولنگ ان وہیکلس. تو اس کے علاوہ میں نے پچھلی سلائیڈ میں یہ بھی بتایا کہ جو گاڑیاں جن کا استعمال ہم بہت زیادہ کر رہے ہیں تو جو ہمارے ماحول کو آلودہ کر رہے ہیں. تو اس لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ہمیں چاہیے کہ ہم گاڑیوں کا استعمال کم سے کم کریں اور بائی واک اگر کسی جگہ پہ جا سکتے ہیں تو بھی ٹھیک ہے، یا اس کے علاوہ ہم سائیکل وغیرہ بھی یوز کر سکتے ہیں. نو کم ٹوورڈ دا ٹاسک. تو اسٹوڈنٹ، جیسے کہ یہ پچھلی سلائیڈ میں نے آپ لوگوں کو بتا دیا کہ یہ کچھ طریقے ہیں جن کو استعمال کر کے ہم اپنے ماحول کو صاف رکھ سکتے ہیں. تو آپ لوگوں کا ٹاسک یہ ہے کہ آپ نے ایز این انڈیویجول کہ آپ اکیلے کس طرح ماحول میں جو چینجز ہو رہی ہے اس کو کنٹرول کر سکتے ہو. تو وہ کچھ پوائنٹس آپ نے لکھنے ہیں اور اسکول میں سبمٹ کرنے ہیں. تھینک یو اسٹوڈنٹ.